ग्रेटर इसराइल का प्लान, उम्मत मुस्लिमा के लिए खतरे की घंटी। इसराइल हमास जंग को शुरू हुए 3 माह हो चुके हैं। बाज़ ज़राए ने गुज़िश्ता दिनों में यह खबर दी थी कि मिस्र और कतर में होने वाले मुज़ाकरात के नतीजे में जंग बंदी के इम्कानात हैं, लेकिन मालूम होता है कि इसराइल अमेरिका को कायल और राजी करने में कामयाब हो गया है कि उस वक्त तक जंग बंदी न हो जब तक वो अपने फौरी अहदाफ कामयाबी से हासिल नहीं कर लेता। इसराइल का फौरी हदफ पूरी दुनिया पर वाज़े हो चुका है। इसराइल के लिए आइडियल सूरत हाल तो यह है कि हमास को मुकम्मल तौर पर नेस्तो नाबूद कर दे, खुदा न खास्ता, और गजा पर कब्जा कर ले, या कम से कम फ्रीकैन बल्कि पूरी दुनिया उसके इस मुतालबे को तस्लीम कर ले कि गजा में बचे खुचे हमास को बेदस्तो पा करके उस फलस्तीन अथॉरिटी के हवाले कर दिया जाए जो इसराइल के इशारों पर नाचती है। और यह हकीकत भी है कि मौजूदा सूरत हाल को इसराइल के नुक्ता नजर से देखा जाए तो वो अगर मज़कूरा बाला अहदाफ हासिल नहीं करता तो फिर वो जंग जिसमें इसराइल को इतना माली नुकसान हुआ है कि उसकी मईशत की बुनियादें बुरी तरह मुतासिर हुई हैं, लेकिन ये जंग अस्करी लिहाज से उसे कोई बड़ा फायदा ना पहुंचा सकी, बल्कि सिफारती, सियासी और समाजी लिहाज से वो बहुत नुकसानदेह साबित हुई। उसका इमेज बुरी तरह तबाह हुआ। वो हमेशा अपनी मजलूमियत का ढंडोरा पीटता रहा है, लेकिन दुनिया ने उसका असल रूप एक जालिम और खूंखार के तौर पर देखा है। आज की दुनिया जो इमेज साजी की दुनिया है, इसमें यह बहुत बड़ा नुकसान है। हकीकत में अमेरिका और यूरोप की भरपूर अस्करी और सियासी सपोर्ट के बावजूद इस हवाले से इसराइल आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार नजर आता है। हमारे तज्जिये के मुताबिक इसराइल की सोच और उसका रवैया और तर्ज अमल अब यूं दिखाई देता है कि जो बुरा होना था हो चुका। अब मैं यानी इसराइल अपने इन अहदाफ को पूरी बेरहमी बल्कि बेशर्मी के साथ हासिल करने के लिए आगे क्यों ना बढ़ूं। इसराइली सोच ये है कि मेरे लिए अमेरिका काफी है, मैं उसकी मदद से दुनिया भर में अपने दुश्मनों से निमट सकता हूं। हमारी राय में अमेरिका इसराइल के लिए काफी है, ये बात काबिले बहस है, यानी डिबेटेबल है। बहरहाल ये हकीकत है कि अमेरिका इस जंग को एड़ियों पर खड़ा होकर मॉनिटर कर रहा है और मालूम होता है कि इन दोनों ममालिक में हर आन हर लहजा करीबी राब्ता है। अमरीकी बहरिया के हेलीकॉप्टरों ने यमन के करीब हौसी बागियों के जेर इंतजाम 4 कश्तियों पर हमला करके उनमें से 3 कश्तियों को तबाह कर दिया। यमनी जराए ने इस हमले की तस्दीक करते हुए 10 हौसियों यानी बागियों की हलाकत को तस्लीम कर लिया है, जबकि हौसियों के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल याहिया सारी ने ऐलान किया है कि बहेराए अहमर में हमारी कश्तियों को निशाना बनाने के नताइज अमरीकियों को भुगतना पड़ेंगे। इस हमले के बाद शिपिंग कंपनियों ने बहेराए अहमर में बहरी जहाजों की आमदोरफ्त 48 घंटों के लिए मुअत्तल कर दी है। यह भी याद रहे कि चंद रोज कबल जर्मनी ने तिजारती बहरी जहाजों पर हमलों की वजह से बड़ा शोर शराबा किया था कि इस तरह उसकी तिजारत तबाह हो जाएगी। हकीकत यह है कि अगर अमेरिका हौसियों के इन हमलों को नाकाम बनाने के लिए यमन में हौसियों पर मुसलसल हमले करता रहा तो क्या ईरान हौसियों की मदद से रुक जाएगा? और दूसरी तरफ ये कि क्या यूरोपीय ममालिक अपने इस तिजारती नुकसान के बावजूद इसराइल से सियासी, अस्करी और मुआशी ताउन जारी रखेगा? फिर ये कि अमल और रद्द अमल इस जंग को ईंधन फराहम भी करना शुरू कर देंगे। उधर यूक्रेन की जंग मध्यम होकर फिर तेज होती दिखाई दे रही है। सदर बाइडेन कानून साज इदारों पर जबरदस्त दबाव डाल रहे हैं कि वो यूक्रेन की इमदाद जल्द अज जल्द मंजूर करें। हम बखूबी जानते हैं कि इसराइल के अलावा दुनिया का कोई मुल्क ऐसी जंग नहीं छेड़ना चाहता जो सारी दुनिया, खास तौर यूरोप को अपनी लपेट में ले ले। लेकिन सूरत हाल ऐसी बन सकती है कि हालात किसी के कंट्रोल में ना रहें और फिर दुनिया एक बड़ी जंग में खुद को खाही ना खाही धकेलती चली जाए। ये इंतहाई अहम बात भी याद रहे कि अमेरिका अपने वसीतर मकासद के हुसूल के लिए और खास तौर पर अपने इस एजेंडे की तकमील के लिए कि वो 22वीं सदी में भी सुप्रीम पावर ऑफ द वर्ल्ड की हैसियत से दाखिल हो। चुनाचे अपने इस मंसूबे को अमली शक्ल देने के लिए अमेरिका कम से कम 1 दिहाई से भरपूर कोशिश कर रहा है कि चीन को किसी तरह किसी जंग में घसीट लाए, ताकि चीन की माशी तरक्की जो नाकाबिले यकीन हद तक तेज रफ्तारी से बढ़ती चली जा रही है उसको रोक लग जाए। क्योंकि ये एक वाज़े हकीकत है कि चीन जो मुआशी तौर पर एक जिन बन चुका है, अगर यूं ही तेज रफ्तारी से तरक्की करता चला गया तो अस्करी और दिफाई सनत में भी दुनिया में सरे फहरिस्त आ सकता है। जहां तक अमेरिका के देरीना हरीफ रूस का ताल्लुक है, वो जब सोवियत यूनियन का हिस्सा था तब सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान में खाम मदाखलत करके हिमाकत उज़्मा का इर्तिकाब किया था, जिससे वो खुद सुकड़ कर रूस तक महदूद हो गया और अमेरिका को सुप्रीम पावर ऑफ द वर्ल्ड बनने का सुनहरी मौका फराहम कर दिया, जिसका अमेरिका ने भरपूर फायदा उठाया और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जारी कर दिया और सही मानों में आलमी शहनशाह बन गया।
غزہ کی جنگ میں امریکہ کی دو طرح کی دلچسپی ہے۔ ایک تو یہ کہ اسرائیل کے وجود کو نہ صرف استحکام بخشا جائے بلکہ اگر وہ گریٹر اسرائیل کے قیام کے لیے آگے بڑھتا ہے تو اس خطے میں اسرائیل امریکہ کے پارٹنر کی حیثیت سے رہے تاکہ اپنے مفادات کے ساتھ ساتھ امریکی مفادات کا تحفظ بھی کرے۔ یہاں اس اہم نقطے کو نوٹ کریں کہ ایشیا میں بھارت امریکی مفادات کے تحفظ کے حوالے سے اتنا قابل بھروسہ نہیں جتنا اسرائیل ہوگا۔ وہ اس لیے کہ اسرائیل اگر گریٹر اسرائیل قائم کرنے میں خدا نخواستہ کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کی ایک کمی یا منفی پوائنٹ کہہ لیجئے کہ جو کبھی پوری نہیں ہو سکتی وہ ہے افرادی قوت کی زبردست کمی، جو گریٹر اسرائیل کے قیام کی صورت میں بہت زیادہ بڑھ جائے گی اور دنیا پر بری طرح آشکار ہو جائے گی۔ اس صورت میں اسے امریکہ کی محتاجی کا سامنا ہوگا، لہٰذا اسرائیل امریکہ کے نقطۂ نظر سے اس علاقے میں اس کا بھارت سے زیادہ مفید پارٹنر ثابت ہوگا۔ پھر یہ کہ بھارت روس سے اپنے اچھے تعلقات برقرار رکھنا چاہتا ہے جو امریکہ کو ناگوار گزرتا ہے۔ بہرحال ایسا بھی کوئی امکان نہیں کہ امریکہ بھارت کا ہاتھ چھوڑ ہی دے، کیونکہ بھارت کے پاس بہت بڑی افرادی قوت ہے۔ علاوہ ازیں وہ امریکہ کے روایتی حریف چین کا قریب ترین ہمسایہ ہے، لہٰذا وہ اپنے ان دونوں پارٹنرز کے درمیان توازن پیدا کرنے کی بھرپور کوشش کرے گا۔ اس حوالے سے ہماری اس بات کو ہرگز یہ نہ سمجھا جائے کہ ہم گریٹر اسرائیل کو خدا نخواستہ ذہنی طور پر قبول کر رہے ہیں اور اس کے امکانات دیکھ رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک کے مطابق عربوں کو بالآخر تباہی کا سامنا کرنا ہے، جس کے آثار بڑے واضح طور پر ہمارے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ ظاہر ہے کہ گریٹر اسرائیل کے قیام کا نتیجہ ہوگا۔ لیکن مسلمان کو کیونکہ حکم ہے کہ اسے زمینی حقائق کے مطابق جد و جہد جاری رکھنا ہوگی، اور پھر یہ کہ یہ خوشخبری بھی احادیث میں موجود ہے کہ آخری فتح مسلمانوں کی ہوگی، اور اس حوالے سے خراسان کا ذکر موجود ہے جو جنوبی ایشیا میں واقع ہے۔ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ وہ فرد، معاشرہ اور ریاست ہی دانش مند تصور کی جاتی ہے جو قبل از وقت بدترین صورتحال میں بہترین پالیسی سازی کرے۔ اس بات کو آسان الفاظ میں یوں سمجھا جا سکتا ہے کہ ورسٹ کمز ٹو ورسٹ کو ذہن میں رکھ کر آنے والے وقت کی پالیسی بنانا۔ جہاں تک مشرق وسطیٰ کے مسلمان ممالک کا تعلق ہے، ان میں اکثر کا تو وجود ہی خطرے میں نظر آتا ہے، چنانچہ تمام تر ذمہ داری بقایا مسلمان ممالک پر آئے گی۔ انہیں ایسی منصوبہ بندی کرنا ہوگی جس سے اسلام دشمن قوتوں کی پیش رفت نہ صرف روکی جا سکے بلکہ اسلام کے عالمی غلبے کا پروسیس شروع ہو سکے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جنوبی ایشیا کے مسلمان ممالک جنوب مشرقی ایشیا کے انڈونیشیا اور ملائیشیا جیسے مسلمان ممالک اور ترکیہ کو ساتھ ملا کر ایک اتحاد بنا کر اس منصوبے پر کام کا آغاز کیا جائے جس سے اسلام دشمن قوتوں کی پیش رفت خاص طور پر مشرق وسطیٰ میں روکی جا سکے اور اسلام کی عالمی غلبے کی راہ ہموار ہو سکے۔ آخر میں اس بات کا اعادہ لازم ہے کہ مسلمان فرد ہو یا ریاست، اس کا دینی فریضہ ہے کہ وہ قرآن و حدیث کی رہنمائی میں اسلام کی سربلندی کے لیے کام کرتا چلا جائے اور نتیجہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ امت مسلمہ کا ہر فرد زبان حال سے کہہ رہا ہو، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، میں اسی لیے نمازی، میں اسی لیے نمازی۔